बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ अंसारी एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं mynews.tv। और अगर आप दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दी गई बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज मैंने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है वो टॉपिक ऐसा टॉपिक है जिससे तकरीबन पाकिस्तान की 70 मिलियन के करीब आबादी वाबस्ता है। आप देखें कि पाकिस्तान की 20 से 22 करोड़ की आवाम में तकरीबन कोई 7 करोड़ के लगभग लोग इस इशू में डेली बेसिस पर वाबस्तगी का इजहार करते हैं, और वो है सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया में होने वाले ऐसे तमाम मामलात जिसमें इंटरनेट का इस्तेमाल होता है। और जैसा कि आप तमाम दोस्तों को मालूम है कि इंटरनेट ने आकर दुनिया में तहलका मचा दिया और इस वक्त तकरीबन दुनिया की 60% आबादी जो है वो डायरेक्ट इंटरनेट के जरिए एक दूसरे के साथ वाबस्ता है। अगर सोशल मीडिया की तरफ देखा जाए तो मैं ये बात कंफर्म कर सकता हूं कि मोबाइल पर तकरीबन 91% सोशल मीडिया का इस्तेमाल है। और इसमें सबसे बढ़कर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि तकरीबन मोबाइल इस्तेमाल करने वालों में से 51% के करीब ऐसे लोग हैं जो कि फेसबुक को यूज़ करते हैं। इसी तरह से अगर देखा जाए तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप, स्काइप और दूसरे ऐसे तमाम जो सोशल मीडिया से मुतल्लिक नए सॉफ्टवेयर, नए ऐप्स, नए एप्लीकेशंस आई हुई हैं, उनके इस्तेमाल में सोशल मीडिया डायरेक्ट इन्वॉल्व है। मैं यहाँ पर एक बात बताता चलूँ कि जिस तरह से मोबाइल कंपनियों ने 3G 4G के बाद अब 5G की तरफ जा रहे हैं और ये सिस्टम इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है कि मुझे लगता है कि आने वाले चंद माह में कोई बैद नहीं कि दुनिया का सबसे तेज़ रफ्तारी से चलने वाला सिस्टम होगा। और इसी तरह से जहाँ पर इस तरह के मामलात में इसके फ़ायदे हैं, इस तरह से लोग ना समझ में, जिनको मालूमात नहीं होती, जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं होती, वो इस गलत फहमी में या लाइल्मी में इसका गलत इस्तेमाल करते हैं जो कि कानूनन जुर्म होता है। तो मैं आज आपके पास ऐसे कानून को लेकर आया हूँ जिसके बारे में अगर मैं ये कहूँ कि ये कानून तकरीबन हर पाकिस्तानी को इसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए तो गलत ना होगा कि ऐसे ही तमाम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, ऐसी तमाम इलेक्ट्रॉनिक मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप और दूसरी तमाम डिवाइसेस जिसके ज़रिए हम लोग किसी भी तरह से किसी दूसरे शख्स के साथ कनेक्टेड हैं, वो तमाम मामलात इस साइबर क्राइम एक्ट में ये जो है वो शामिल हैं। तो 2016 में प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट पास किया गया पाकिस्तान में, जिसका बाकायदा कानून बनाया गया और कानून बनाने के बाद उसको नाफिज किया गया। और साइबर क्राइम के तहत होने वाले जुर्म को हमेशा पाकिस्तान में FIA का विंग, जो कि साइबर क्राइम विंग कहलाता है, वो इसको डील करता है, क्योंकि इसका एक ख़ास तौर पर एक सिस्टम इस तरह का बना दिया गया है कि इसको आम पंजाब पुलिस इसको मतलब डील नहीं कर सकती। इसलिए जो साइबर क्राइम के जितने भी जुर्म हैं उन्हें डील करने के लिए एक्सपर्ट्स जो हैं वो हैं FIA में, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में। अच्छा, अब मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि जो इशूज़, जो मामलात हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं और जिनकी परवाह हम बग़ैर किसी तस्दीक के, बग़ैर किसी परवाह किए हम उन चीज़ों से मुंसलिक हो जाते हैं, तो हमारे लिए वो बहुत बड़ा मसला बन जाता है। तो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट
2016 में जो चैप्टर नंबर 2 है उसमें जो सेक्शन है, सेक्शन 3 कहता है कि अनऑथराइज्ड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन सिस्टम और डाटा, यानी कि जो कोई किसी भी शख्स के मालूमात में, किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन में जो कि उसका किसी भी फॉर्म में हो, उसके पास कंप्यूटर में मौजूद हो, उसके पास किसी भी तरह की डिवाइस में मौजूद हो, अगर वो बिला इजाज़त या गैर तफ्तीश शुदा तरीके से अगर उसको इस्तेमाल करेगा और उससे किसी दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचेगा तो वो इसका जुर्म करेगा। यानी कि अगर आप किसी के मोबाइल से कोई ऐसी इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं जो कि उस शख्स के लिए कल को नुकसानदेह साबित हो, तो आप बग़ैर इजाज़त के किसी भी शख्स से, किसी लैपटॉप से, किसी मोबाइल फ़ोन से, किसी कंप्यूटर से या किसी भी उसकी डिवाइस से, उसके किसी मेमोरी कार्ड से आप कोई इंफॉर्मेशन निकालते हैं तो वो गैर कानूनी है, जो कि कानूनन जुर्म है। और इसकी सज़ा जो है वो कानून ने 3 माह की सज़ा दी है और इसमें 50,000 रुपये तक जुर्माना भी हो सकता है। इसके बाद है जी सेक्शन 4। सेक्शन 4 ऐसी मालूमात जो गैर कानूनी तौर पर आप तरसील करते हैं, आप किसी एक बंदे से मालूमात लेकर दूसरे बंदे तक पहुंचाते हैं जो कि बददियानती की बुनियाद पर आप अमल करते हैं, तो ऐसे अमल को कानूनन जुर्म समझा जाता है, जिसकी सज़ा 6 माह कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने तक, दोनों या दोनों में से एक, यानी कि आपको 6 माह तक सज़ा भी हो सकती है, जुर्माना भी साथ हो सकता है, या फिर सिर्फ सज़ा हो सकती है या फिर सिर्फ जुर्माना हो सकता है। ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, ये ऑनरेबल कोर्ट की जुरिडिक्शन है कि वो समझे कि ये जुर्म किस नौयत का है, उसी के मुताबिक सज़ा देगी, लेकिन कानूनन उसकी जो सज़ा दी गई है वो मैंने आपको बता दी है। अब उसके बाद है सेक्शन 5। अब कोई शख्स किसी भी शख्स के डाटा में मुदाखलत करेगा गैर कानूनी तौर पर, बदनीयती पर मबनी कोई अमल करके, चाहे वो हैक करे, जैसे भी आजकल के तरीक़ेकार हैं, किसी शख्स की इंफॉर्मेशन में जब कोई दूसरा शख्स मुदाखलत करता है तो कानून इसको जुर्म समझता है, जिसकी सज़ा 2 साल तक कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना तक सज़ा मुकर्रर की गई है। अब आते हैं सेक्शन 6 की तरफ। ऐसा मामला, ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पर मबनी हो, उसे अगर कोई शख्स एक बददियानती पर अमल करते हुए, बददियानती पर मुनहसर ऐसा अमल जिससे कोई क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के मबनी कोई भी मालूमात किसी भी शख्स से लेकर किसी दूसरी शख्स तक पहुँचाएगा, तो इस तरह की मालूमात के पहुँचाने पर कानून कहता है कि आपको 3 साल तक सज़ा, कैद और साथ में 1 मिलियन 10 लाख रुपए जुर्माना तक सज़ा दी जा सकती है, दी जानी चाहिए जो इस पर काम करेगा। अब हम चलते हैं इससे आगे, जो कि सेक्शन 7 है। जिसने किसी के साथ कोशिश की उसके क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में मालूमात हासिल करने की, मालूमात निकालने की किसी तरीके से, उसकी सज़ा तो बताई कानून ने सेक्शन 6 में 3 साल जुर्माना और 10 लाख रुपए तक सज़ा। लेकिन अगर वही शख्स किसी का डाटा निकाले, किसी सिस्टम से उसकी मालूमात निकाले और वो जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर से मबनी जो मालूमात होगी उसको हासिल करके तरसील करे, आगे फैलाए, तो उसकी सज़ा कानून बढ़ा देता है। और सपोज इसमें एक और ऑप्शन भी है कि अगर वो उसको कॉपी भी कर ले, तो किसी की मालूमात को कॉपी कर ले तो वो भी जुर्म है, जिसकी सज़ा 5 साल तक कैद और इसके साथ 50 लाख रुपए तक जुर्माना कानूनन आपको हो सकता है। पर अगर कोई भी शख्स जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफॉर्मेशन सिस्टम और डाटा में कोई चीज़ लेकर
اس کی ترسیل کرتا ہے اس کی سزا تو الگ تھی، لیکن یہاں پر سیکشن 8 کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی بھی ایسی کرٹیکل انفراسٹرکچر انفارمیشن سسٹم میں مداخلت کر کے کسی شخص کو ڈیمیج کرے گا، مداخلت کرنے کی کوشش کرے گا، اور اس سے کوئی شخص ڈیمیج ہوتا ہے، اس کی کوئی بھی کسی بھی حد تک اس کو نقصان پہنچتا ہے، تو ایسے جرم میں قانون 7 سال کی قید اور 1 کروڑ روپیہ یعنی کہ 10 ملین روپے تک جرمانہ قانون بتاتا ہے کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا عمل کرے گا تو اس کو 7 سال تک قید کی سزا اور اس کے ساتھ اس کو 1 کروڑ روپے تک جرمانہ بھی بطور سزا کورٹ اناؤنس کر سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں جو سب سے امپورٹنٹ ایشو ہے جس میں مطلب کہ سیکشن 9 جو ہے وہ اس کو مطلب کہ ڈیل کرتا ہے، وہ اس میں کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسے معاملات، کوئی بھی ایسی تشہیر سوشل میڈیا پہ ہو یا کسی بھی طرح سے کمپیوٹر سے آگے لنک کرے، میل کی شکل میں، ای میل کی شکل میں، یا میسیجز کی شکل میں، یا واٹس ایپ یا سوشل میڈیا پہ، انسٹاگرام پہ، ٹویٹر پہ، اس طرح کی معلومات جس میں اس طرح کا اعلان، اس طرح کی کوئی سیلیبریشن جس میں کوئی ایسا معاملہ بن جائے جس میں دہشت گردوں کو یا ایسے جو تنظیمیں ہیں جن کی سزا حکومت نے سزائے موت مقرر کی ہے ان کی پروموشن ہو یا ان کو پروموٹ کیا جائے یا ان کے ساتھ کسی بھی طرح کا تعلق بنایا جائے یا ان کی تصویریں بنا کر اپلوڈ کی جائیں فیس بک پہ یا کسی بھی دوسرے سوشل میڈیا پہ، تو اس طرح کا جرم کرنے پر قانون جو سزا مقرر کرتا ہے وہ ہے 7 سال قید اور 1 کروڑ روپے تک جرمانہ۔ میں یہاں پر اس سے آگے چلتا ہوں تو جو سیکشن 10 ہے وہ کہتا ہے کہ کوئی ایسا عمل جو کوئی شخص کرتا ہے جس میں کوئی دھمکی دی جانے کا اندیشہ ہو یا کوئی دھمکی ثابت ہو کہ یہ اس کا عمل جو ہے یہ دھمکی ہے، جس سے کوئی کسی شخص کے اوپر جبر ہو رہا ہو، کسی شخص کو ڈرانے کی نیت سے، کسی شخص کو خوف زدہ کرنے کی نیت سے یا کسی کو دہلا دینے کی نیت سے کوئی ایسا عمل کیا جائے سوشل میڈیا پہ، یا پھر اس کے آگے چلتے ہیں سوسائٹی میں خوف و ہراس پیدا کرنے کی نیت سے یا حکومت وقت کو چیلنج کرنے کی نیت سے، یعنی کہ حکومت وقت کو خوف زدہ کرنے کے لیے، یا پھر کسی خاص ایک کمیونٹی کو یا حکومت کو غیر مستحکم کرنے کے لیے کوئی ایسا عمل کیا جائے سوشل میڈیا پہ کسی بھی طرح سے، ای میلز کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے یا کسی فیس بک پہ پوسٹ لگانے کے ذریعے کوئی ایسا عمل جب ہوگا تو اس میں سب سے بڑی جو جرم کی جو نوعیت ہوتی ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص بین المذاہبی امور پر یا پھر فرقہ واریت پر یا کسی کی جو مذہبی معاملات ہیں، جیسے کسی شخص کو فیس بک پہ یہ کہا جائے کہ تم بت پرستی کرتے ہو، تم ہندو ہو، تمہارا یہ ہے وہ ہے، ایسا معاملہ جس سے نفرت پیدا ہو یا انتشار پھیلنے کا خدشہ ہو، تو ایسے معاملات میں جو وہ مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے اس کا جو جرم ہے وہ اس نوعیت کا جرم ہے کہ قانون اسے 14 سال کی سزا مقرر کرتا ہے اور اس کے علاوہ اس کے لیے جرمانے کی سزا 5 کروڑ روپے تک مقرر کی جاتی ہے۔ اب چلتے ہیں سیکشن 10 کے بعد سیکشن 11 پر۔ سیکشن 11 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو ایسی تقاریر کرے جو نفرت انگیز ہوں، جو فرقہ واریت کو فروغ دیں، جو نسلی بنیاد پر ہوں، جو مذہبی بنیاد پر ہوں، ایسی تقاریر کر کے اس کو سوشل میڈیا پہ پروموٹ کرنا، اس سے سوشل میڈیا پہ چلانا اور اس کو سوشل میڈیا پہ شیئر کرنا ایک ایسا جرم ہے جس کی سزا 7 سال قید اور
ساتھ اس کے 1 لاکھ اپنا کتنا ہے جی 60 لاکھ روپے جرمانہ اس کی سزا قانون نے منتخب کی ہے۔ اب چلتے ہیں جی سیکشن 12 کی طرف۔ سیکشن 12 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو دہشت گرد تنظیموں میں یا تو لوگوں کو بھرتی کرے، یعنی کہ نئی بھرتیاں کہ آؤ اور اس تنظیم میں شامل ہو، ایسی پروموشن کرے سوشل میڈیا پہ، یا فنڈ اکٹھا کرے، یا کوئی ایسا عمل کرے ایسی پلاننگ کرے جس سے دہشت گردی کو فروغ ملتا ہو، تو ایسی صورت میں قانون 7 سال کی سزا مقرر کرتا ہے۔ یہ بھی قانوناً جرم ہے۔ جب ہم لوگ کوئی بھی پوسٹ شیئر کرتے ہیں تو ہم بغیر سوچے سمجھے، بغیر تصدیق کیے، بغیر اس کو سمجھے، بلا سوچے سمجھے ہم اس کو شیئر کر دیتے ہیں، لیکن ایسے معاملات یہ قانوناً جرم ہوتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر چلتے ہیں سیکشن 13 کی طرف۔ سیکشن 13 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص کوئی ایسی معلوماتی سسٹم کا استعمال کرے جس سے ڈیوائس یا ڈیٹا سے ایسی معلومات شیئر ہو جائے جو کہ غیر قانونی ہو، جس سے کسی شخص کی جائیداد کو نقصان پہنچتا ہو، یا اس کے کسی بھی ایسے دوسری پارٹی کے ساتھ کیے ہوئے معاہدے کو، کانٹریکٹ کو نقصان پہنچے، یا اس عمل سے اس کو فراڈ کا مرتکب سمجھا جائے، یا پھر ایسے کہہ لیں آپ کہ اس کا کوئی بھی ایسا عمل، ایسی پوسٹ، ایسی معلومات جس کو شیئر کرنے سے جس کی معلومات شیئر کی گئی ہے اس کی ذات کو نقصان پہنچے، تو ایسے عمل کو جو قانون ہے وہ کہتا ہے کہ یہ سائبر کرائم ایکٹ کے سیکشن 13 کے تحت ایک جرم ہے جس کی سزا 3 سال اور جس کی 3 سال قید اور اس کے ساتھ 2.5 لاکھ روپے تک جرمانہ کورٹ اس کو سنا سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں اس کے بعد سیکشن 14 کی طرف۔ سیکشن 14 کہتا ہے کہ کوئی بھی ایسا شخص جو جب کسی کا ڈیٹا ڈیوائس سے اور لے کر غیر قانونی طور پر بدنیتی، بددیانتی سے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کے کاروباری معاملات کو نقصان پہنچانے کے لیے، کہ ایک بندہ کاروبار کر رہا ہے تو ہم اس کی ایسی پوسٹ بنا کے شیئر کر دیں جو کہ اس میں وہ کام ہے ہی نہیں اس بندے میں، لیکن ہم نے شیئر کر دیا اور اس کو کاروبار میں بڑا نقصان ہوا، لوگ اس کے امیج کو خراب سمجھنے لگ گئے، تو جن دھوکے باز سمجھنے لگ گئے کہ یہ جناب دھوکے باز ہے، یہ فراڈیا ہے۔ تو اس طرح کا اگر کوئی عمل کرے گا اور اس طرح کی پوسٹ کو کوئی شخص شیئر کرے گا، تو جس شخص کے خلاف یہ شیئر کی گئی ہے اور جس شخص کو خراب کرنے کے لیے، ڈیمیج کرنے کے لیے شیئر کی گئی ہے، وہ اگر کرنے والے پر چاہے تو اس کے خلاف کیس کر سکتا ہے FIA میں سیکشن 14 کے تحت، جس کی سزا 2 سال قید اور 1 کروڑ روپے تک جرمانے کی سزا سنائی جا سکتی ہے۔ اب اس کے بعد چلتے ہیں سیکشن 15 کی طرف۔ کوئی بھی شخص کوئی ایسی ڈیوائس پیدا کرے، کوئی ایسی ڈیوائس بنائے، کوئی ایسی ڈیوائس اڈاپٹ کرے، کوئی ایسی ڈیوائس ایکسپورٹ کرے، سپلائی کرے، یا کوئی شخص ایسی ڈیوائس امپورٹ کرے جو کہ کسی بھی شخص کے ڈیٹا کو، کسی بھی شخص کے ڈیوائس کو، اس میں موجود اس کی پرسنل انفارمیشن، اس کی پرسنل معلومات کو نکالنے میں مدد کرے گا، تو ایسی چیز کو، ایسی ڈیوائس کو بنانے والا، ایسی ڈیوائس کو اڈاپٹ کرنے والا، ایسی ڈیوائس کو امپورٹ ایکسپورٹ کرنے والا، یا ایسی ڈیوائس کو مارکیٹ میں سپلائی کرنے والا اگر پکڑا گیا تو وہ جرم ہوگا، اور اس جرم کی سزا 6 ماہ قید ہے اور اس کے ساتھ 50,000 روپیہ تک جرمانہ قانوناً اس کو ہو سکتا ہے۔ اب چلتے ہیں جی سیکشن 16 کی طرف۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی ایسا عمل کرے گا کہ جو کسی دوسرے شخص کی شناخت، کسی دوسرے شخص کی آئیڈینٹی استعمال کر کے کوئی ایسے مقاصد حاصل کرے، کوئی کسی جگہ پر کوئی قبضہ کر لے، کسی جگہ کو کوئی سیل کر دے،
किसी मतलब कि अगर फेसबुक पे आप मेरी शक्ल की जगह पर किसी अपनी जो है ना दूसरी शक्ल लगा दें और उसके बाद लोगों से जनाब कहें कि मैं तो वो हूँ, और नाम भी उसी का इस्तेमाल करके आप उसको कोई ऐसा नुकसान पहुँचाएँ कि उसके जनाब किसी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लें या उस प्रॉपर्टी को सेल कर दें मैसेजेस के ज़रिए या अपना अपना व्हाट्सएप कॉल के ज़रिए या किसी भी तरह से कोई ऐसा अमल करेंगे तो उससे जो उस शख्स के साथ नुकसान होगा तो वो आपके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई करेगा उसमें आपको 6 साल तक कैद और 50 लाख रुपए तक जुर्माने की सज़ा सुनाई जा सकती है। अब चलते हैं जी, जो सबसे अहम इशू आजकल चल रहा है मार्केट में पाकिस्तान में ख़ास तौर पे कि कोई ऐसी सिम्स कार्ड्स बेच दी जाती थी पहले, अब तो खैर बड़ी सख्ती हो गई है, अब तो बायोमेट्रिक सिस्टम से हम लोग सिम कार्ड एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करवाते हैं। तो कोई शख्स जो अनऑथराइज्ड इशुएंस ऑफ सिम कार्ड का अमल करेगा, यानी कि कोई ऐसी सिम जो कि गैर तस्दीक शुदा है उसको मार्केट में फरोख्त करेगा, तो उस अमल पर आपको 3 साल तक कैद और 5 लाख रुपए तक जुर्माना भी हो सकता है। और यहाँ पर मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि अक्सर लोग मुझसे पूछते थे कि सिम कार्ड किसका एब्रीवेशन है, तो मैं यहाँ पर बताता चलूँ कि सिम कार्ड जो है उसमें सिम जो है वो एब्रीवेशन है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, यानी कि सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल जो है वो किसका एब्रीवेशन है, यानी कि सिम जो है वो एब्रीवेशन बनता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। तो यहाँ पर आगे चलते हैं हम। आजकल बहुत आसान है कि किसी भी शख्स की डिग्निटी पर हम अटैक कर दें, कि जिसका जी चाहा, जिस शख्स के बारे में जी चाहा, जब जी चाहा, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे, स्काइप पे, जहाँ जी चाहा उसको नाम जो उनके ग्रुप्स बने हुए हैं उसमें शेयर कर दिया और किसी शख्स की कोई भी जो डिग्निटी है उसको डैमेज कर दिया। तो जो सेक्शन 20 है वो कहता है जी ऑफेंस अगेंस्ट डिग्निटी ऑफ अ नेचुरल पर्सन। कोई शख्स किसी की शख्सियत को, उसकी शोहरत को नुकसान पहुंचाने के लिए पब्लिसिटी करेगा, तशहीर करेगा, जानबूझकर उसको तकलीफ पहुंचाने के लिए इस तरह की पोस्टें बनाकर फैलाएगा और वो जानता होगा कि जो मैं कुछ कर रहा हूं वो गलत है, तो इस तरह के अमल से जो वो जुर्म कर रहा है उसकी सज़ा 3 साल तक कैद और 10 लाख रुपए तक जुर्माना कानूनन उस पर हो सकता है। अब चलते हैं जो सबसे बड़ा इशू आजकल बनता है, और वो मतलब कि इस पे अक्सर लोग परवाह नहीं करते, लेकिन कानून आपको इस चीज़ में ज़रूर फेवर देता है कि अगर कोई शख्स आपकी तस्वीर बदलकर सोशल मीडिया पे शेयर कर दे और वो तस्वीर ऐसी हो जिसमें उर्यानियत वाज़ेह हो, या फिर कोई ऐसी वीडियो बना दे जिसमें आपकी शक्ल लगा दी जाए लेकिन और धड़ जो है वो किसी और का हो, या फिर आपको किसी ऐसे शख्स के साथ जोड़कर पेस्ट कर कर आपको सोशल मीडिया पे वायरल कर दिया जाए, आपकी तस्वीरों को या आपकी वीडियो को वायरल कर दिया जाए, तो ऐसे जो अमल को जो कानून समझता है कि ये दूसरे शख्स को खौफ ज़दा करने के लिए, उसको ब्लैकमेल करने के लिए, उसको मतलब कि उसको माशरे में बदनाम करने के लिए किया जा रहा है, या फिर कोई ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें किसी शख्स का नाम लेकर किसी शख्स की शक्ल बनाकर ऐसा अमल किया जाए जिसमें सेक्स करने को रागिब मतलब कि करने की वीडियो बनाई जाए, तो ऐसा अमल सरासर जुर्म है जिसकी सज़ा 5 साल कैद और 50 लाख रुपए तक जुर्माने की सज़ा कानूनन उसको हो सकती है, और FIA ऐसे मामलात को डील करती है। इसके बाद है जनाब सेक्शन 20। सेक्शन 20 है जी चाइल्ड पोर्नोग्राफी। चाइल्ड पोर्नोग्राफी में ये है कि कोई भी शख्स को जो कि बच्चों के साथ बदफेली करता है, बच्चों के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करना चाहता है और उसके बाद उस बच्चे की वीडियोस बना लेता है
उसकी तस्वीरें बना लेता है और उसके बाद उसे कहता है जी मैं आपको जनाब अगर तुम इस मामले में मेरा साथ नहीं दोगे तो मैं आपको आपकी वीडियोस जो है वो वायरल कर दूंगा, या फिर वायरल कर दे कि ताकि उसको दुनिया में बदनाम करने के लिए। तो ऐसे जुर्म की सज़ा 7 साल कैद और 50 लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है। इसके बाद है एक ऐसा जुर्म जो कि मतलब कि साइबर स्टॉकिंग में आता है कि अगर कोई शख्स फेसबुक, इंटरनेट या कोई किसी भी दूसरे ऐसे ज़राए से, किसी ऐसी डिवाइस से जिसमें मतलब कि किसी दूसरे शख्स को हरासा किया जाए या हरासमेंट की जाए, ईमेल्स के ज़रिए, मैसेजेस के ज़रिए, वॉइस मैसेजेस के ज़रिए, वेबसाइट पर दे दिया जाए, इंटरनेट पे दे दिया जाए, तो ऐसा कोई शख्स अगर अमल करेगा तो उसकी सज़ा 3 साल कैद और 10 लाख रुपए तक उसको जुर्माने की सज़ा कानूनन हो सकती है। तो मेरे दोस्तों, मैंने आज आपके साथ साइबर क्राइम के जो सेक्शंस हैं उसके बारे में बात की, और जो इसमें होने वाले जुर्म हैं जो कि आम लोगों को पता नहीं है, उसमें आपको मालूमात में इजाफा करने के लिए वीडियो बनाई। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको बहुत सारी मालूमात मिलेगी। मैं आप तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखी और मेरे लिए दुआ गो रहिएगा। अपना और अपने दोस्तों का, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। मिलेंगे इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ अली मुमताज़ अंसारी और आज मैं आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ जिसके बारे में मुझे अक्सर दोस्त कहते हैं कि आप इसके ऊपर ज़रूर बात करें, और वो है डिसऑनर ऑफ चेक। जैसा कि आपको मालूम है कि अक्सर हमारे कारोबारी हजरात जिनके लेन देन के मसाइल होते हैं, जो कि चेक के ऊपर कारोबार करते हैं, इसके अलावा आप और हम लोग अक्सर कर्ज देते भी हैं, लेते भी हैं, और उसके अगेंस्ट चेक्स दे देते हैं कि आपकी पेमेंट जो है वो चेक के ज़रिए वापस हो जाएगी। लेकिन जब इस बाज़ इस तरह के मसाइल बन जाते हैं कि जब हम चेक कैश करवाने जाते हैं तो वहाँ पर मुतल्लिका बैंक में जो अमाउंट होती है वो जितनी चेक के ऊपर दी गई होती है उतनी या तो नहीं होती, या फिर वो बैंक अकाउंट क्लोज होता है, या फिर कोई ऐसी वजह होती है जिसकी वजह से आपका चेक कैश नहीं होता, और बैंक की जो अमला है वो आपको उस चेक के साथ एक स्लिप, डिसऑनर स्लिप लगा के वापस भेज देता है। फिर आप क्या करते हैं, आप उसके बारे में कानूनी रास्ता अख्तियार करते हैं, जिसको हम अगर कानून की ज़बान में कहें तो आप 489F के तहत उस चेक देने वाले शख्स के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराने की दरख्वास्त पुलिस स्टेशन में देते हैं। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि 489F के बारे में जो एक ख़ास तौर पर डिसऑनर ऑफ चेक के बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बहुत शानदार और रिमार्केबल जजमेंट दी थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंग्रेडिएंट्स वाज़े कर दिए थे कि डिसऑनर ऑफ चेक के क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताता चलूँ, आप तमाम दोस्त भी इससे ज़रूर फैज़याब होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी 2010 SCMR, पेज था 806, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया कि डिसऑनर ऑफ चेक के बारे में 489 की दफ़ा इन सूरतों में लगेगी, जिसमें सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो सबसे बुनियादी चीज़ है इस दफ़ा के लगने में, 489F के लगने में, वो है इशुएंस ऑफ चेक, यानी कि चेक का जारी किया जाना, कि जिस शख्स ने आपको चेक दिया है उसने वो चेक अपनी चेक बुक से जारी किया हो। नंबर 2 है इसमें कि आपको वो मेलफाइडली दिया हो, बदयांती से या बदनीयती से आपको वो चेक दिया हो। ये आपने साबित करना है कि इस शख्स ने मुझे ये चेक बदयांती से, बदनीयती से, या मतलब कि एक ऐसी मकसद के तहत दिया कि ये मेरे पैसों को जब्त करना चाहता था। इसके अलावा नंबर 3 है कि एक बात याद रखें कि उस चेक का मकसद हो रीपेमेंट ऑफ लोन। ये भी एक मतलब कि ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने एक इंग्रेडिएंट शामिल कर दिया इस FIR या इस सेक्शन के तहत FIR होने में, कि आप याद रखें कि जब आप साबित करेंगे
کہ جناب ری پیمنٹ آف لون کے اگینسٹ مجھے یہ چیک دیا گیا، اور جب میں چیک لے کر متعلقہ بینک برانچ میں گیا کیش کروانے کے لیے تو یہ چیک کیش نہ ہوا، تو پھر بھی 489F لگ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں میں آپ کو ایک اور بات انٹرسٹنگ بات بتاتا چلوں کہ اس میں ایک سب سے اہم بات یہ ہے، وہ یہ کہ فلفلمنٹ آف obligation ایک چوتھا انگریڈینٹ شامل کیا گیا۔ اس میں 3-4 چیزیں ہیں کہ آپ نے فلفلمنٹ آف obligation یعنی کہ کسی ایسے معاہدے، کسی ایسے وعدے کی پاسداری کرنا اس میں ثابت کرنا پڑے گا آپ کو، کہ جیسے آپ نے کوئی لافل ایگریمنٹ کیا ہو اس کے ساتھ، یا آپ نے کوئی لیگل کانٹریکٹ کیا ہو آپ نے اس کے ساتھ، یا آپ نے کوئی پرومسز کیے ہوں بزنس کے متعلق، آپ نے اس شخص کے ساتھ کوئی ایسے کاروباری لین دین آپ نے ثابت کرنے ہیں جس سے ثابت ہو کہ اس شخص کا یہ ایک لافل یا لیگل اوبلیگیشن تھا، جو اس کا لیگل اوبلیگیشن تھا جو اس نے فلفل کرنا تھا۔ یہ بھی ایک خاص طور پر سپریم کورٹ نے اس بات کو واضح کیا کہ یہ ایسی صورت میں بھی 489F ضرور لگے گی اگر آپ کے پاس جو موجود چیک ہے وہ ڈس آنر ہو جاتا ہے۔ اس میں نے جیسے پہلے بتایا آپ کو کہ جس میں مطلب کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ لافل ایگریمنٹس ہوں، لیگل کانٹریکٹ ہو، سروسز ہوں، یا کچھ ایسے مسائل یا کچھ ایسے معاملات جس سے آپ ثابت کر سکیں کاروباری ریکارڈ سے کہ ہمارا آپس میں لین دین تھا، ہمارا کاروبار چل رہا تھا، اور فلاں ٹائم پر اس نے اتنے اماؤنٹ کے گڈز یا اتنے اماؤنٹ کی کوئی بھی ایسی پراپرٹی آپ سے یا کوئی بھی ایسی چیز آپ سے خرید کی جس کے عوض آپ کو چیک دے دیا گیا، اور جب میں چیک لے کر بینک گیا تو بینک میں وہ اماؤنٹ موجود نہیں تھی۔ اچھا، اس میں آخری جو انگریڈینٹ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح کیا ہے وہ یہ ہے کہ چیک کا ڈس آنر ہونا۔ اس میں شرط ہے کہ چیک ڈس آنر ہو۔ اگر چیک ڈس آنر ہوگا تو آپ یاد رکھیں کہ یہ 5 انگریڈینٹس جب کسی بھی چیک کے ڈس آنر ہونے کے بعد آپ ثابت کر دیں تو 489F کا جو مقدمہ ہے وہ درج ہو سکتا ہے۔ یہاں پر دوستوں میں ایک اور بات آپ کے خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں جس میں FIR درج نہیں ہوتی۔ وہ کیا ہیں؟ اگر آپ کے درمیان دو فریقین کے درمیان کوئی کاروباری لین دین ہے یا قرض کا لین دین ہے، آپ نے کیا کیا، آپ نے ایک پارٹی نے اور دوسری پارٹی نے مل کر ایک ثالث مقرر کر لیا۔ اگر آپ نے ثالث مقرر کر لیا اور ایک پارٹی نے، ایک فریق نے وہ چیک جو ہے وہ کسی ثالث کے پاس بطور گارنٹی رکھ دیا، تو اس صورت میں اس چیک پر FIR درج نہیں ہوگی۔ میں یہاں پر پھر بتاتا چلوں کہ گارنٹی چیک جو کہ آپ نے کسی ثالث کو دی ہوئی ہے، یعنی کہ ثالث کو بطور گارنٹی چیک دیا ہوا ہے، اس چیک پر آپ کی FIR درج نہیں ہوا کرتی۔ اور تیسری بات اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ FIR درج کرانے میں آپ نے اپلیکیشن کس طرح لکھنی ہے۔ اپلیکیشن لکھتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے ایک بات یاد رکھیں، اگر قرض کے بارے میں آپ نے بات کی ہے تو قرض کا لین دین ہے تو قرض کی ہی بات کریں، اگر کاروباری آپ کا لین دین ہے تو کاروباری لین دین کا ہی آپ نے جو ہے وہ بیان دینا ہے اپلیکیشن میں۔ اب اپلیکیشن میں جن چیزوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان چیزوں کو خاص خیال رکھتے ہوئے ہی آپ کی اپلیکیشن کل کو FIR ہونے کے بعد فائدہ مند ہوگی۔ سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ جہاں پر آپ نے پیسے کا لین دین کیا ہے اس جگہ کا نام آپ نے اپلیکیشن میں ضرور لکھنا ہے۔ نمبر 2، جس تاریخ کو آپ نے وہ لین دین کیا ہے، اگر آپ نے قرض لیا ہے یا قرض دیا ہے تو آپ نے اس جگہ کا نام جہاں پر جگہ مقرر کی گئی ہے، مثال کر آپ کا لین دین ہوا ہے دہلی گیٹ چوک میں منظور بک سینٹر کے پاس یا وہاں بیٹھ کر، تو آپ نے وہی جگہ کا نام لکھنا ہے، اور اس کے علاوہ جس تاریخ کو ہوا ہے آپ نے وہ تاریخ ضرور اپلیکیشن میں مینشن کرنی ہے، اور جس وقت وہ لین دین ہوا ہے، یعنی کہ مثال اگر آپ کا شام کو 4 بجے کے قریب وہ کام ہوا ہے تو آپ بتائیں گے کہ جی یہاں پر فلاں مقام پر فلاں تاریخ کو فلاں وقت 3-4 بجے یا 5-6 بجے یا 6 سے 8 بجے کے درمیان مغرب کے وقت یہ ہمارا لین دین ہوا۔ اور اس دوران آپ ایک بات یاد رکھیں کہ گواہوں کی موجودگی آپ نے اپلیکیشن میں ضرور لکھنی ہے، یہ میری بات یاد رکھیں۔
और तीसरी अहम बात, जब आप दरख्वास्त देने के लिए जाते हैं थाने में, तो वहाँ पर आपने डिसऑनर स्लिप्स को और चेक की जो फोटोकॉपी है वो लगानी है एप्लीकेशन के साथ। जब आपका मुकदमा दर्ज होता है तो उस वक्त आप जब असल चेक पुलिस ऑफिसर को देते हैं तो फिर वो पर्चा वैलिड होता है। एक बात याद रखिए फिर कि असल अगर आप चेक पुलिस की कस्टडी में नहीं देते, पुलिस के कब्जे में नहीं देते और पुलिस के पास असल चेक मौजूद नहीं होगा, तो वो जो एफआईआर है वो ज़ीरो है, उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। इसलिए जब आप पुलिस ऑफिशियल को आप अपना चेक देते हैं तो साथ उसकी चेक की रिसीविंग भी लें और उसकी जो ज़िमनी है उसमें लिखवा लें आप कि जनाब हमने चेक जो है पुलिस के हवाले कर दिया, और उसके बाद आप इस काम को आगे बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो तनख्वाहों के अगेंस्ट चेक दे देते हैं लेकिन वो चेक पास नहीं होते। ऐसी सूरत हाल में पुलिस अपनी इंक्वायरी में सर्कमस्टांसिस देखती है, हालात वाक़यात को मुलाहिज़ा करती है, हालात वाक़यात को देखते हुए एफआईआर देने का फैसला करती है कि आया कि ये एफआईआर बनती है या नहीं बनती। अगर ऐसी सूरत में आपकी पास एफआईआर नहीं पुलिस देती तो आपके पास वही एक तरीक़ाकार है कि आप 22A की पिटीशन करेंगे और जस्टिस ऑफ पीस उसमें आपको सुनने के बाद फैसला करेंगे कि आया कि आपकी एफआईआर बनती है या नहीं। नंबर 2, अगर आपकी एफआईआर नहीं होती और आप चाहते हैं कि आपको कोई रेमेडी हासिल हो तो आप सेक्शन 200 CRPC के तहत आप एक इस्तगासा कंप्लेंट फाइल करेंगे कोर्ट में, जिसमें आप अपनी रेमेडी हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि चेक का मतलब ये नहीं होता कि आपने 489 का पर्चा करवा दिया तो आपको पैसे मिल जाएंगे। उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि आपने जो जुर्म किया है, जो चेक आपने दिया है, उसकी सज़ा और जुर्माना, जो जुर्माना और सज़ाएँ हैं वो अब तब्दील हो गई हैं। पहले 3 साल तक सज़ाएँ थीं, 3 साल तक सज़ा थी, इसके अलावा जुर्माने थे। अब अमाउंट के हिसाब से गवर्नमेंट ने तरमीमें कर दी हैं, तरमीम करने के बाद जितनी अमाउंट है उस हिसाब से सज़ाएँ मुकर्रर कर दी गई हैं। अच्छा, यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात बताऊँ आपको एक और कि अगर आपने रिकवरी लेनी है उस चेक के अगेंस्ट तो आप सिविल सूट करेंगे। और ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि सिविल सूट और आपका जो ये फौजदारी का केस है ये इकट्ठा चल सकता है। तो मैं आपको यहाँ पर सिर्फ इतना बताऊँगा कि जब भी कभी आप किसी से चेक का लेन देन करें तो ख्याल कीजिएगा कि उसके लवाज़मात पूरे करें। मुझे उम्मीद है कि मैंने जो आपके साथ अपनी जो इल्म के मुताबिक जो बातें आपके साथ शेयर की हैं आपको पसंद आई होंगी। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और इन मेरी वीडियोस को शेयर करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। अपना और अपने दोस्तों का, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली ममताज़ अंसारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल माय न्यूज़। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल रंग से सब्सक्राइब पर आप क्लिक करें और उसके साथ बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आइंदा आने वाली मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज मेरा टॉपिक है तनसीख निकाह। तो दोस्तों, जैसा कि शरीयत ने निकाह के बाद तलाक का हक है वो मर्द को दिया है, इसी तरह से अगर हम देखें तो हमारे कवानीन में आहिस्ता आहिस्ता से तब्दीलियाँ आती गईं। तो 1939 में डेफिनेशन ऑफ मैरिज एक्ट जो है वो तश्कील दिया गया, जिसमें वाज़ेह कर दिया कि औरत किन शराइत पर, किन बुनियादों पर वो हक हासिल कर लेती है कि वो जो हक मर्द के पास है तलाक देने का, वो तलाक हासिल कर सके। किससे? काजी से या कोर्ट से, अदालत से। तो उसके लिए कोर्ट ने और अदलिया ने अपने पास इख्तियारात ले लिए जो कि हुकूमतों ने उनको दिए। अच्छा, जो डेफिनेशन ऑफ मैरिज एक्ट 1939 है उसकी दफ़ा 2 में जो ग्राउंड्स दिए गए हैं जिनके तहत कोई भी खातून किसी मर्द से तलाक हासिल कर सकती है, उसकी चंद एक जो चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ कि अगर ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि कोई शोहर अरसा 4 साल से गायब हो और औरत के साथ राब्ते में ना हो तो वो औरत अदालत में जाकर
خلا لے سکتی ہے، اس کے پاس حق کے خلا موجود ہوتا ہے، وہ کورٹ میں جائے اور خلا کا دعویٰ دائر کرے، اس بنیاد پر اس کو کورٹ طلاق یا تنسیخ یا خلا کا دعویٰ ڈگری کر دینے کی پابند ہوتی ہے۔ نمبر 2، ایسی صورتحال ہو جائے کہ 3 سال تک کوئی شوہر اپنے بیوی کو خرچہ نان نفقہ نہیں دیتا، تو ایسی صورت میں بھی عورت کے پاس اختیار ہے، حق ہے کہ وہ کورٹ میں جائے اور تنسیخ نکاح کا دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ کوئی ایسا عمل ہو کہ جو شوہر اپنی بیوی کو بہت زیادہ مارتا پیٹتا ہو، ایسی صورت میں بھی عورت کورٹ سے طلاق لے سکتی ہے۔ اور چوتھی بات ایسی ہے کہ کوئی مرد جو ہے وہ حق زوجیت ادا کرنے کے اہل نہ ہو، ایسی صورت میں بھی عورت اپنا حق کے تنسیخ نکاح استعمال کر سکتی ہے اور عدالت سے، فیملی کورٹ سے اپنا دعویٰ ڈگری کروا سکتی ہے تنسیخ کا۔ اب میں دوستوں ایک بات بتاتا چلوں آپ کو کہ پہل یہ ہوا کہ یہ ان شرائط پر ہی خواتین جو تھیں وہ کورٹ میں جاتی تھیں اور انہی شرائط پر ہی جا کر اپنے دعویٰ جات ڈگری کراتی تھیں یا کنٹیسٹ کرواتی تھیں۔ ایسی صورت میں کیا ہوا کہ ہر شخص جو ثابت کرتا تھا تو اس کا دعویٰ ڈگری ہو پاتا تھا، جو خاتون ثابت نہ کر سکتی تھی اس کا دعویٰ ڈگری نہ ہو سکتا تھا۔ ایک بہت مشہور و معروف ایک کیس تھا، خورشید بی بی بنام محمد امین، جو کہ میرٹ پر فیصلہ کیا گیا، تو اس میں خاتون جو تھی وہ جو الزامات اپنے شوہر پر لگاتی تھی وہ ثابت نہ کر سکی، جس پر اس کا تنسیخ کا دعویٰ خارج ہو گیا، جو کہ بعد میں سپریم کورٹ تک گیا۔ تو سپریم کورٹ نے کیا کیا؟ سپریم کورٹ نے سورہ بقرہ کی آیات نمبر 28 اور 29 میں کا سہارا لیا، اور جس میں واضح طور پر یہ اللہ نے فرمایا کہ جب دونوں کو اندیشہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی حدود میں نہیں رہ سکتے تو اس میں بہتری ہے کہ وہ الگ ہو جائیں۔ تو اس بنیاد پر سپریم کورٹ نے اپنا آرڈر جو ہے وہ پاس کر دیا کہ اگر کوئی خاتون مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتی یا رہنا نہیں چاہتی تو وہ اپنا خلا کا دعویٰ ڈگری کروا سکتی ہے، جو کہ بعد میں باقاعدہ 2002 یکم اکتوبر کو ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ ایکٹ کے 1964 میں دفعہ 10 کی سب دفعہ ہے 4 میں ترمیم کی گئی، اور یہ فرمایا گیا کہ اگر مصالحت کے موقع پر ناکامی ہو، مصالحت کے مقام پر اگر مصالحت ناکام ہو جائے تو تنسیخ ہو جائے گی۔ اس میں میں آپ کو بہت ساری ججمنٹس بھی بتا سکتا ہوں جس میں واضح طور پر مختلف عدالتوں نے یہ کہا ہے کہ عورت محض یہ دعویٰ کر دے کہ میں کسی خاتون کا یہ عمل، یہ کہہ دینا کہ میں فلاں اپنے شوہر کے ساتھ نہیں زندگی گزار سکتی، تو فیملی کورٹ اس چیز کی پابند ہے کہ وہ اس کی تنسیخ کا دعویٰ ڈگری کر دے گی۔ یہاں پر ایک اور انٹرسٹنگ بات بتا دوں میں آپ کے علم کے لیے کہ جو عدالتی ڈگری ہوتی ہے اس کی حیثیت ایک طلاق کی ہوتی ہے، ایک طلاق کی حیثیت ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص چاہے تو عدالت کی ڈگری پاس ہونے کے بعد اسی خاتون کے ساتھ یا وہی خاتون اپنے شوہر کے ساتھ ری یونین کرنا چاہے، دوبارہ نکاح کرنا چاہے، دوبارہ شادی کرنا چاہے تو وہ قانونی طور پر کر سکتی ہے، کیونکہ عدالتی طلاق ایک طلاق ہوتی ہے۔ اس کا پروسیس کچھ اس طرح سے ہے کہ جیسے ہی کوئی عدالت ڈگری پاس کرتی ہے تو اس کی ایک کاپی، اٹیسٹڈ کاپی جاتی ہے متعلقہ یونین کونسل میں، جہاں پر خاتون رہائش پذیر ہوتی ہے۔ وہاں پر موجود مصالحتی کونسل شوہر کو نوٹس کرتی ہے کہ آپ آئیں اور اس میں مصالحت کی کوشش کریں، دوبارہ آپ آپس میں معاملات کو درست کرنے کی کوشش کریں۔ اگر دونوں فریقین میں راضی نامہ ہو جائے تو کورٹ کی وہ ڈگری جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ نمبر 2، اگر وہاں پر بھی معاملات درست نہ ہوں اور لڑائی جھگڑا اسی طرح سے رہے جیسے پہلے تھا، تو یونین کونسل کے مصالحتی کونسل 90 دن تک ان کو مختلف ٹائم میں نوٹس جاری کرے گی اور مصالحت کامیاب کرانے کی کوشش کرے گی۔ اگر اس دوران 90 دن تک ان کی آپس کی صلح نہ ہو پائے تو عدالتی ڈگری جو ہے وہ
मौसर हो जाएगी और यूनियन कौंसिल एक तलाक नामा डिवोर्स सर्टिफिकेट जारी कर देगी, उसके बाद उनका दोबारा अंदर हदूदुल्लाह रहना मुमकिन नहीं रहेगा। वगरना अदालती डिग्री होने के बाद बहुत सारी गुंजाइशें मौजूद हैं। बहुत सारे लोग इस तरह समझते हैं कि शायद अदालती जो डिग्री आ गई तो उसके बाद हमारा मतलब कि दोबारा सुलह सफाई नहीं हो सकती, तो ऐसा कुछ नहीं है। अदालती डिग्री के बाद आप दोबारा रुजू कर सकते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान सुलह हो सकती है। मैं इस बाबत और भी वीडियोस इंशाल्लाह बनाता रहूँगा और आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। बहुत शुक्रिया आपने मेरी वीडियोस को लाइक किया। अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, मैं हूँ अली मुमताज़ अंसारी एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं mynews.tv। आज मैं आपके पास जो टॉपिक लेके आया हूँ वो है तलाक, और इसके बाद क्या दौरान इद्दत कोई खातून निकाह कर सकती है। ये दो टॉपिक हैं मेरे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि जो तलाक है ये पाकिस्तान फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 के सेक्शन 7 के तहत दी जाती है, जिसमें हर मर्द, हर शख्स जो भी अपनी बीवी को तलाक देगा वो पाबंद होगा कि वो जितनी जल्दी हो सके वो चेयरमैन को उसके बारे में इतला दे और उस तलाक की एक कॉपी अपनी ज़ौजा को भिजवाए, अपनी बीवी को भिजवाए। क्योंकि जिस दिन आपने तलाक दे दी उसके बाद जो कानूनी और शरई जो पेचीदगियां हैं वो शुरू हो जाती हैं, और उन पेचीदगियों से बचने के लिए कानून ने एक तरीका वाज़ेह कर दिया जो कि पाकिस्तान फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 के सेक्शन 7 के तहत वाज़ेह होता है कि आपने सबसे पहले तलाक की एक कॉपी चेयरमैन को भिजवानी है और उसके बाद एक कॉपी अपनी बीवी को भिजवानी है। जैसे ही चेयरमैन के पास तलाक की कॉपी पहुंचती है तो वो पाबंद होता है कि वो 30 दिन के अंदर अंदर एक सालसी कौंसिल मुकर्रर करेगा। अब सालसी कौंसिल का काम ये होगा कि वो दोनों फ्रीकैन को नोटिस करेगा और उनकी मसालिहत की कोशिश करेगा। अगर पहले नोटिस में, जो कि 30 दिन का नोटिस होगा दोनों फ्रीकैन को 30 दिन के नोटिस के अंदर अगर दोनों में मसालिहत हो जाए या दोनों में सुलह हो जाए, राजीनामा हो जाए, तो तलाक ख़त्म हो जाती है, गैर मौसर हो जाती है। इसी तरह से अगर पहले 30 दिन में कोई राजीनामा नहीं होता, मसालिहत नहीं होती, तो फिर उसके बाद एक नोटिस और 30 दिन का दे दिया जाता है, जिनके टोटल 60 दिन हो जाते हैं। अच्छा, अगर 60 दिन में भी आपका राजीनामा नहीं होता तो फिर एक आखिरी नोटिस जो कि 1 महीने का दिया जाता है, उस आखिरी नोटिस के दौरान अगर रुजू हो जाए तो मामलात सुलझ जाते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान जो क्लैश होता है, जो नाराज़गी होती है, जिसकी वजह से तलाक हुई होती है, वो ख़त्म हो जाए तो वो घर आबाद हो जाता है। वगरना 90 दिन के बाद यूनियन कौंसिल की तरफ से जारी करदा तलाक नामे को, जिसे हम मतलब कि डिवोर्स सर्टिफिकेट कहते हैं, वो इशू हो जाए तो उसके बाद रुजू नहीं हो सकता और तलाक मौसर हो जाती है। अब यहाँ पर बात ये सामने आती है कि अगर कोई मर्द वो तरीकाकार इख्तियार नहीं करता जो सेक्शन 7 में दिया गया है तो उसकी क्या सज़ा है। उसकी सज़ा ये है कि उसको 1 साल के लिए कैद और 50,000 रुपये तक जुर्माना हो सकता है, या दोनों सज़ाएं हो सकती हैं, या दोनों में से या कैद की सज़ा हो सकती है या फिर सिर्फ जुर्माना हो सकता है। यहाँ पर मैं एक और आपको बात बताना चाहूँगा कि अगर कोई खातून हामला हो तो उसको उसका वज़ा हमल तक जो है वो तलाक मौसर नहीं होती। और यहाँ पर अक्सर लोग हमसे पूछते होते हैं कि जो मतलब कि तलाक के बाद जो ड्यूरेशन होता है उसमें मतलब कि अगर कोई औरत आगे निकाह करना चाहे तो वो कितना ड्यूरेशन है वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात बताता चलूँ जिसको कानून क्लियर करता है, वो ये है कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी को तलाक देता है
اور وہ طلاق مؤثر ہو جاتی ہے تو قانون کہتا ہے کہ اگر وہ دوبارہ اسی بیوی کے ساتھ نکاح کرنا چاہے تو درمیانی نکاح کے بغیر بھی وہ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے، اور ایسا عمل 3 بار اگر ہو جائے تو اس کے بعد پھر وہ جو درمیانی نکاح ضروری ہے، یعنی کہ جسے ہم عام طور پر مطلب کہ اگر دیکھا جائے تو کہتے ہیں جی حلالہ ہونا چاہیے، تو حلالہ اگر ہونا چاہیے تو وہ ایسا عمل ہوگا کہ میاں بیوی کے درمیان اگر پہلی بار طلاق ہوئی تو وہ دوبارہ اسی بیوی کے ساتھ مرد نکاح کر سکتا ہے، اور دوسری بار بھی کر سکتا ہے، تیسری بار کے بعد حلالہ ضروری ہوگا۔ اب یہاں پر جب کسی عورت کو طلاق ہو جاتی ہے تو اس کے لیے عدت کا دورانیہ کیا ہے؟ 90 دن کا دورانیہ اس کے لیے قانون نے ایک کلیئر کیا گیا ہے، واضح کیا گیا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کوئی خاتون دوران عدت نکاح کرنا چاہتی ہے تو یہ شرعاً جو ہے حرام ہے، کوئی بھی خاتون عدت کا دورانیہ پورا کیے بغیر دوسرا یعنی کہ نکاح نہیں کر سکتی، بلکہ اس کو عدت کا دورانیہ جو ہے وہ پورا کرنا پڑے گا۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتی اور دوران عدت ہی نکاح کر لیتی ہے تو وہ نکاح باطل ہوگا، اس نکاح کو مطلب کہ قانون حرام سمجھتی ہے، باطل سمجھتی ہے، اور اس پر سزا ہو جاتی ہے، یعنی کہ FIR بھی درج ہو جاتی ہے اس خاتون پہ، کیونکہ اس نے کیا کیا ہے؟ اس نے ایسا عمل کیا ہے جو کہ غیر شرعی بھی ہے اور غیر قانونی بھی ہے۔ یہاں پر ایک اور میں بات بتاؤں کہ کہتے ہیں، مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ دورانیہ کس لیے ہے، تو اس کا جو فقاہہ ہیں، جو مطلب کہ مفتیان ہیں، جو عالم دین ہیں، جو مطلب کہ اسلامک جوریسپروڈنس کے جو ماہرین ہیں، انہوں نے جو باتیں واضح کی ہیں وہ یہ ہیں کہ اگر کوئی خاتون اگر حاملہ ہو تو اس کا حمل واضح ہو جاتا ہے، اور دوسری بات اس میں یہ ہے کہ یہ مرد کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے، کیونکہ مرد کی جو نسبت ہے اس کو بچانے کے لیے، اس کا احترام کرنے کے لیے شریعت نے اور قانون نے جو ہے عدت کا دورانیہ جو ہے وہ ایک واضح کیا ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات میں آپ کے لیے مطلب کہ بتاتا چلوں کہ قرآن نے بھی اس میں واضح طور پر حکم دیا ہے کہ جب تک آپ عدت نہ پوری ہو تو عورتوں کو گھر سے مت نکالو، عورتیں گھروں سے مت نکلیں، ہاں اگر وہ کوئی برائی کریں تو پھر ان کو نکالو۔ تو یہاں پر ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کوئی خاتون اپنے مرد سے طلاق لیتی ہے اور طلاق مؤثر ہوتی ہے تو دوران عدت مرد اس کا خرچہ نان نفقہ دینے کا پابند ہوتا ہے، اور جب تک عدت پوری نہیں ہوتی اس کی رہائش، اس کا خرچہ نان نفقہ مرد ادا کرنے کا پابند ہے۔ اور یہاں پر ایک مطلب کہ سوال اکثر لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ اگر کوئی مرد 4 بیویاں رکھتا ہے اور وہ 5ویں شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے شرعی اور قانونی طور پر کیا مطلب کہ اس کے لیے کیا حکم ہے؟ تو قانون کہتا ہے کہ اگر کوئی مرد 4 بیویاں ایک ٹائم میں رکھتا ہے تو وہ 5ویں بیوی کے ساتھ 5ویں خاتون کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا۔ اگر اس نے 5ویں شادی کرنی ہے، 5واں نکاح کرنا ہے تو اس پہ لازم ہے کہ وہ 4 بیویوں میں سے ایک خاتون کو طلاق دے، اور طلاق دے کر فوراً وہ 5ویں شادی نہیں کرے گا، بلکہ اس خاتون کو جس کو طلاق دی گئی ہے اس کی عدت پوری ہونے تک، اس کی عدت تک وہ اس کا نان نفقہ خرچہ رہائش پوری کرے گا۔ جب اس کی عدت پوری ہو جائے گی اور وہ اس کے نکاح سے الگ ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ کوئی بھی 5واں نکاح کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ آپ کا اس سینس میں ہوگا کہ آپ کی ایک وقت میں 4 بیویاں ہیں۔ تو میرے دوستو، یہ تھا کچھ مختصر میں نے آپ کو طلاق اور دوران عدت نکاح کے بارے میں اپنی معلومات آپ کے ساتھ شیئر کی۔ کسی بھی طرح کی کوئی ٹیکس کے متعلق، انکم ٹیکس ہو، سیلز ٹیکس ہو، یا کسی بھی طرح کی دیگر معلومات یا دیگر کوئی بھی قانونی رائے آپ کو مطلوب ہو تو ہمارا آفس النور پلازا شارق میں علم کالونی ٹی چوک پر پہلے فلور پر جسٹس میٹس کے نام سے موجود ہے۔ ہم وہاں پر آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ وہاں پر آپ کو ہر طرح کی قانونی
رائے بھی ملے گی اور قانون کے مطابق جو ہم آپ کی مدد کر سکتے ہوں گے وہ بھی آپ کی مدد ضرور کریں گے۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل mynews.tv اور میں ہوں علی ممتاز انصاری۔ دوستو، میں آج جس ٹاپک کو لے کر آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ ایسا ٹاپک ہے جس کے بارے میں عرصہ دراز سے سوچ رہا تھا کہ اپنی ویڈیو لے کر آؤں اور تمام دوستوں کے سامنے حقیقت کو بیان کروں۔ تو وہ ہے پنجاب کے ایک ایجوکیشن سے متعلق ادارے کے بارے میں ایک ایسی حقیقت پر مبنی باتیں جو میں آپ کے ساتھ کروں گا، جس میں میں یہ بات پوری ذمہ داری کے ساتھ کہنے جا رہا ہوں کہ میرے الفاظ انشاءاللہ میری ذمہ داری کے ساتھ ہوں گے اور میں اپنے کہے ہوئے ہر لفظ کی ذمہ داری لوں گا۔ یہاں پر پنجاب گورنمنٹ میں جیسے ہی عمران خان صاحب کی ہماری پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو پنجاب میں ایک ادارہ ہے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن، جسے ہم پیف کے نام سے جانتے ہیں، جو کہ پورے پنجاب میں مختلف طرح کے پروگرامز کے تحت مفت تعلیم دیتا ہے۔ یعنی کہ پیف جو ہے وہ پرائیویٹ سکولز کے ساتھ پارٹنرشپ کرتا ہے اور وہاں پر جو بچوں کی فیسیں ہوتی ہیں وہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن ان کے پیف دیتا ہے اور بچوں کو پرائیویٹ سکولز جو ہیں وہ مفت تعلیم دیتے ہیں۔ اس میں کچھ اسٹرکچر کچھ اس طرح سے ہے کہ جو بچے 5ویں کلاس تک ہیں ان کی فیس پیف دیتا ہے 550 روپیہ اور جو 8ویں تک ہیں ان کے دیتا ہے 650 روپیہ۔ اور اب 550 روپے میں اور 650 روپے فی بچہ میں آپ یہ دیکھیں کہ اسکول کے تمام اخراجات اسکول آنر اسی میں سے نکالے گا اور اپنا پروفٹ بھی نکالے گا۔ یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ہمارے اس ادارے میں جو اہم بات ہے جس کو میں لے کر آج آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں وہ یہ ہے کہ پیف کے جو نمائندگان ہیں، جو اس کے ادارے کے ریپریزنٹیٹیوز ہیں، جو اس کے افسران سکولز میں وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، وہ اس قدر، میں تمام نہیں زیادہ تر، یعنی کہ اگر میں کہوں کہ 90% لوگ ایسے ہیں تو غلط نہ ہوگا کہ وہ اسکول آنر کے پاس آ کر اس کی پین کی سیاہی تک استعمال نہیں کرتے۔ جب وہ آتے ہیں تو وہ چاہے جون جولائی اگست کی دھوپ ہو، چاہے دسمبر کی سردی ہو، وہ نہ تو وہاں پر اسکول آنر کے پاس آ کر پانی پئیں گے اور نہ ہی اس کے پاس آ کر کسی بھی صورت اس کی اسکول کی کوئی بھی چیز استعمال کریں گے۔ میں اس چیز کی پوری شہادت دیتا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ 80 to 90% ادارے کے لوگ ایسے ہیں۔ اگر کوئی 10, 15, 20% بیچ میں غلط ہوں گے بھی تو یہ تو مطلب کہ ہر جگہ ایسا ہوتا ہے۔ یعنی کہ یہاں پر بات آتی ہے پہلے کہ جو پیف کے ادارے کے نمائندگان ہیں، جو اس کے امپلائیز ہیں، جب وہ سکولز میں آتے ہیں تو وہ پوری ایمانداری سے آتے ہیں۔ وہ جب مانیٹرنگ کرتے ہیں، بچوں کی مانیٹرنگ کرتے ہیں، تو اس میں وہ کسی طرح کی کوئی ریلیکسیشن نہیں دیتے۔ وہ مانیٹرنگ کرتے ہیں، بچوں کی ویریفیکیشن کرتے ہیں، پیرنٹس کی ویریفیکیشن کرتے ہیں بے فارم کے ساتھ اور ان کے پیرنٹس کے آئی ڈی کارڈز کے ساتھ ہر طرح کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد جو ان کے بائی لاز ہیں، جس میں آپ یہ دیکھیں کہ اسکول کی سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہیں، الیکٹریسٹی کو، جنریٹرز کو، یو پی ایس کو، اور کمرے کی ایک کیپیسٹی دی گئی ہے کہ ایک اسکول میں اگر ایک کمرے میں 25 لوگوں کی کیپیسٹی دی گئی ہے تو اگر 26واں بچہ وہاں بیٹھا ہوگا تو اس کو وہ پیمنٹ نہیں دیتے۔ اچھا، یہاں پر کچھ نئے جو وزراء آئے، حکومت نئی آئی جس میں مطلب کہ ہمارے وزیر تعلیم محترم مراد راز صاحب آئے، ان کے دماغ میں کسی نے بٹھا دیا کہ اس میں بڑی کرپشن ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے پیف کے لوگوں سے کہا کہ آپ سڈن مانیٹرنگ کریں۔ اب سڈن مانیٹرنگ کرنا ان کا رائٹ بنتا ہے، تو وہ انہوں نے سڈن جو ہے وزٹس کیے تمام اسکولوں کے۔ تو اس میں ٹوٹل پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پاس تقریباً کوئی 24 لاکھ کے قریب بچے جو رجسٹرڈ ہیں، اور کچھ ایسے بچے ہیں جو نان رجسٹرڈ بھی ہیں لیکن سکولز والے ان کو ایڈجسٹ کیے کھڑے ہیں۔ جیسے کہ اگر کسی کے 2 بھائی پڑھتے ہیں تو وہ پیف کے ساتھ منسلک ہیں، تو تیسرا بھائی بھی وہی پڑھتا ہے لیکن وہ پیف کے ساتھ منسلک نہیں ہے، لیکن سکول والوں نے ان کو اکاموڈیٹ کیا ہوا ہے۔
تو اس طرح سے کوئی 30 سے 32 لاکھ بچے پنجاب میں ایسے ہیں جو بغیر فیس کے مطلب کہ مفت تعلیم حاصل کر رہے تھے، جن کے اخراجات، جن کی فیسز پیف دیتا تھا۔ تو مراد راز صاحب جو وزیر تعلیم ہیں، انہیں کوئی شک گزرا کہ شاید اس ادارے کے تحت کوئی کرپشن ہو رہی ہے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک وزٹ کروایا، جسے ہم موسٹلی کہتے ہیں کہ سڈن وزٹ کروایا۔ اچھا، انٹرسٹنگ بات یہ دیکھیں کہ سڈن وزٹ بھی اسی ادارے سے کروایا اور اسی ادارے کے امپلائیز سے کروایا جو آج سے کئی سال پہلے وزٹ کر رہے ہیں۔ مجھے یہاں پر ایک سوال ہے میرا کہ اگر اس ادارے کے امپلائیز سے جو وزٹ اب کروایا گیا ہے، جس میں آپ کہتے ہیں وزیر تعلیم صاحب مراد راز صاحب کے بچے فیک ہیں، تو جو انہوں نے آج سے پہلے بچے ویریفائی کرتے رہے ہیں ان کو، وہ کیسے ٹھیک ہے پھر؟ یعنی کہ یہی لوگ جب آپ سے پہلے بچوں کی ویریفیکیشن کرتے تھے تو بچے ویریفائی ہوتے تھے تو وہ ویریفائڈ تھے۔ اچھا، اب آپ جب خود کہتے ہیں جناب اب یہی بچے وزٹ کریں تو وہ بچے ایبسینٹ ہیں، ان کے سکول میں ایبسینٹ ہیں، سکول میں حاضر نہیں ہیں۔ اب مثال کے طور پر اگر ایک سکول میں 100 بچہ ہے تو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے وزیر تعلیم پنجاب محترم مراد راز صاحب نے جیسے ہی چارج سنبھالا تو ان کو شک گزرا کہ شاید پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن میں کوئی ایسے عوامل شامل ہیں جن کے تحت کرپشن ہو رہی ہے، یعنی کہ بچے فیک ہیں، بچے مطلب کہ نہیں ہیں، اور ان کو ریکارڈ کے مطابق بچے شو کر کے پیمنٹ دی جا رہی ہے۔ تو انہوں نے آ کر جو ہے چارج سنبھالا اور انہوں نے اپنے ایم ڈی صاحب کو کہا کہ آپ وزٹ کروائیں اور سڈن وزٹ کے تحت آپ ویریفیکیشن کریں۔ تو یہاں پر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ادارہ وہی، وزٹ کرنے والے بھی وہی لوگ جو آج سے 10 15 20 سال سے ادارے میں موجود ہیں اور بار بار وزٹ کر کے بچوں کی ویریفیکیشن کر رہے ہیں، اور وہی لوگ اب دوبارہ ویریفیکیشن کے لیے بھیج دیے گئے۔ چلے، اچھا کیا جب بھیجا گیا تو وہاں پر موصوف نے جب ریکارڈ چیک کیا تو پتہ چلا کہ تقریباً کوئی جو ٹوٹل بچے ہیں ان میں سے کوئی 2,80,000 بچے مطلب کہ موقع پر جب وزٹ کیے گئے تو موجود نہیں تھے۔ تو وہ موجود نہ ہونا یہ نہیں ظاہر کرتا کہ وہ بچے خدا نخواستہ فیک تھے، بلکہ اس چیز کو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن خود انٹرٹین کرتی ہے کہ اگر کسی سکول میں 100 بچے ہیں، 100 بچے پڑھتے ہیں، تو اگر وزٹ والے دن وہاں پر 80 بچے حاضر ہوں گے، یعنی کہ 80% حاضری موجود ہوگی، تو اس کو ہم 100% کنسیڈر کریں گے، کیونکہ ایک دن ایسا ہو نہیں سکتا کہ 100% بچے موجود ہوں۔ یہاں پر ایسے سکول بھی تھے جہاں پر ان کی اٹینڈنس 95% تھی، تو موصوف نے جب رزلٹ نکالا تو کہا کہ جہاں پر 85% ہے حاضری ہے تو وہاں پر 15% بچے جو ہیں وہ سارے فیک ہیں۔ اگر جہاں پر 95% حاضری موجود ہے تو وہاں پر جو 5% بچے سکول میں موجود نہیں تھے وزٹ والے دن، تو وہ خدا نخواستہ فیک تھے۔ تو جناب، میں یہاں پر آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میں یہ بات پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور وزیر تعلیم کو چیلنج کرتا ہوں کہ جو بچے آپ نے کہا ہے کہ فیک ہیں، اگر یہ فیک ہو تو ہم تمام سکول آنرز آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت جو سزا دینا چاہیں ہم قبول کریں گے۔ میں یہاں پر ایک اور انٹرسٹنگ بات بتاتا چلوں کہ پچھلے 3 ماہ سے تقریباً 4 ماہ سے مختلف پروگرامز میں انہوں نے بے تحاشا کٹوتیاں کی ہیں، یعنی کہ اگر کسی سکول کی منتھلی آمدن 1,90,000 بنتی تھی تو اس کو صرف کٹوتیاں کرنے کے بعد 25,000 روپے دیا گیا، اور ایسا سلسلہ 3 ماہ سے چلتا رہا ہے۔ اور اب آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے اگر حالات خراب ہوئے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے، سکولز بند ہیں، ہر طرح کی ایکٹیویٹیز بند ہیں، تو سکول آنرز کے لیے کوئی پیکج کا اعلان نہیں کیا گیا، بلکہ انہیں کہا گیا کہ آپ جہاں ہیں وہیں کھڑے رہیں، جو آپ نے کرنا ہے کر لیں، میں فلاں کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ تو جناب محترم وزیر تعلیم صاحب، میں آپ سے ایک ہی گزارش کروں گا، اقتدار اور اختیارات یہ سدا نہیں رہتے۔ آپ سے پہلے جو لوگ موجود تھے نا، وہ بھی ان کو بھی گمان تھا کہ
आप भी बहुत बड़े साहिब इख्तियार हैं, साहिब इक़्तिदार हैं, तो मत भूलें कि आपके किसी भी फैसले से 32 लाख लोगों के, जो 32 लाख बच्चे हैं, पंजाब के गरीब 32 लाख बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है। आप तो साहिब इख्तियार हैं, आप तो साहिब इक़्तिदार हैं, आपका ताल्लुक तो एक एलीट क्लास से है। आपको क्या मालूम कि वो बच्चे जो कभी सरकारी स्कूलों में टाटों पर बैठ के पढ़ा करते थे, वो आज सरकारी स्कूलों से जो पोजीशंस लेने वाले बच्चे थे उनसे कई गुना ज़्यादा बेस्ट के बच्चे बोर्ड्स में पोजीशंस ले रहे हैं। मैं आपसे सवाल करता हूं कि मुझे बताएं कि जो आपके सरकारी स्कूल हैं वहाँ पर जो आपके अखराजात हैं, असातिज़ा की तनख्वाहें, बिल्डिंग्स के अखराजात, बिल्डिंग के रेंट्स लगा लें आप, और इसके अलावा दीगर अखराजात लगा लें, तो आपको वहाँ पर बच्चों की तादाद को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं दावे से कहता हूँ कि आपका एक बच्चा सरकारी स्कूल में कम से कम 2500 से 3000 के करीब खर्चा आ रहा है उसकी तालीम पर। और यहाँ पर पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत 550 से 600 के करीब, जिसमें तालीम, तरबियत, हर चीज़ उसमें शामिल है। मेरा आपसे एक और सवाल है, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपने कभी ज़िंदगी में वो टाइम या वो वक्त देखा जो गरीब देख रहा है? अगर किसी गरीब के 5 बच्चे हैं, अगर वो मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं और आपके बच्चे पाकिस्तान के बड़े से बड़े स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं, तो आपको कैसे मालूम है कि गरीब के बच्चे की क्या हालत है इस वक्त? आपको नहीं मालूम। आप किसी सूरत भी ये बात अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। आप तो सोने की चम्मच मुंह में लेकर पैदा होने वाले लोग हैं। आप तो कभी एमएनए, कभी एमपी, कभी मिनिस्टर हैं। आपको क्या खबर कि जो रुझान में, जो मुजफ्फरगढ़ में, जो लिया में, या जो उकाड़ा में बच्चा, गरीब बच्चा जो स्लम एरियाज में पढ़ता है, उस गरीब के बच्चे को किस तरह से तालीम दी जा रही है? आपको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है। आप तो ईमानों में बैठ कर फैसले कर रहे हैं। आपके वज़ीर आज़म, मेरे वज़ीर आज़म, मैं भी पीटीआई हूँ, मेरे वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने हमें कहा कि हम इक़्तिदार में आने के बाद तालीम के शोबे में एमरजेंसी नाफिज करेंगे। ये कैसी एमरजेंसी है आपकी कि 32 लाख बच्चों का मुस्तकबिल तारीख होने के करीब है और आपको परवाह नहीं है, और आप बैठे हैं इक़्तिदार के ईवानों में और फैसले कर रहे हैं जैसे आपने खुदा न खास्ता सारी जिंदगी रहना है। मैं यहाँ पर हर पैस के स्कूल के नुमाइंदे के साथ खड़ा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि हम हक और सच के साथ हैं और हम हक और सच पर हैं। मैं आप तमाम दोस्तों के तवज्जुह से हुकूमत वक्त को, और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को, और वज़ीर आला पंजाब जनाब मोहतरम उस्मान बुज़दार साहब से, और मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे एमएनए भी हैं और हमारे महबूब कायद भी हैं जनाब मोहतरम मखदूम शाह महमूद हुसैन कुरैशी साहब, वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान से भी गुजारिश करता हूँ कि इस इशू पर गौर करें और किसी भी सूरत इसको इस तरह से ना समझें कि ये कोई मसला नहीं है। वरना अगर 32 लाख बच्चों को तालीम से अलग करने की कोशिश की गई, उनके लिए तालीम के दरवाजे बंद करने की कोशिश की गई, तो इसका नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। और वो नुकसान किसी भी सूरत हो सकता है। वो आपके वोटों की शक्ल में भी हो सकता है, वो लोगों के एहतजाज की शक्ल में भी हो सकता है, वो आपके लिए खुदा न खास्ता गरीब का जब चूल्हा बंद होगा, जैसे कि पैस के स्कूलों के तहत कमोबेश 4 लाख लोग मुंसलिक हैं, जिसमें बिल्डिंग ओनर्स भी हैं, असातिज़ा भी हैं, स्कूल मालकान भी हैं, जिसमें दूसरे इदारे के मतलब के जो इदारों के दूसरे मुलाजमीन भी शामिल हैं। तकरीबन कोई 4 लाख लोगों का रोज़गार का सिलसिला भी इसी पैस के सिस्टम के साथ मुंसलिक है। तो आप उनके घरों के चूल्हे बंद करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात आपको ज़रूर पूछेगी। मैं तमाम दोस्तों से मुल्तमिस हूँ कि मेरी इस आवाज़ में मेरा साथ दें, और पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को इंशाअल्लाह चलते रहना चाहिए, और ये इंशाअल्लाह चलेगी। और इक़्तिदार में बैठे हुए ये मुराद राफ वज़ीर तालीम साहब जैसे लोग, जिनको हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है इनका, तो वो इंशाअल्लाह ज़रूर एक दिन इंशाअल्लाह खुद महसूस करेंगे कि इनके फैसले गलत थे। मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, मैं हूँ अली ममताज़ अंसारी, एडवोकेट
और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं mynews.tv। जैसा कि सोशल मीडिया पर कल एक जो सबसे ज़्यादा नुमायां ट्रेंड रहा और एक वीडियो और कुछ फुटेज जो है वो वायरल हुई, जिसमें मलिक रियाज जो कि पाकिस्तान के बहुत बड़े मतलब कि एक बिजनेस टाइकॉन हैं, जो कि बहुत तरह की बिजनेसेस में इन्वॉल्व हैं और पाकिस्तान के अमीर तरीन लोगों में जिनका शुमार होता है और बासर मतलब की शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं, उनकी बेटी ने एक अदाकारा उज़्मा खान के साथ और उसकी बहन हुमा खान के साथ जो ज़्यादती की, उसकी फुटेज जो है वो सोशल मीडिया पे वायरल हुई। और उसके बाद एक FIR थाना डिफेंस C में लॉन्च हुई, जिसमें जो मतलब कि जो FIR का मतन था जो कि बना के पेश किया गया। तो FIR नंबर 443/20 जो कि वक़ुआ जिसमें बताया गया है वो है 23/5/2020 का, और FIR जो है वो रजिस्टर्ड होती है 27/5/2020 को। तो ऐसा वक़ुआ जिसके बारे में मैं समझ सकता हूँ कि अगर हम FIR का जो मतन है वो पढ़ें तो इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि कानूनी तौर पर की जाने चाहिए थी लेकिन नहीं की गई। जैसा कि इसमें पुलिस ने जो एक लगाई है, जो सेक्शन लगाया है पहला, वो है कि 452 ताज़ीरात पाकिस्तान, 452 ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत के वो ख़वातीन जो हैं, वो साहबजादियाँ जो हैं मलिक रियाज साहब की और मलिक उस्मान साहब जो हैं, जिनके ताल्लुकात बताए जा रहे थे अदाकारा के साथ, जो कि अदाकारा के पास पाए गए उस्मान मलिक साहब, तो उनकी मतलब के जो रिश्तेदार ख़वातीन थी वो आईं और उन्होंने आकर उनको मारना पीटना शुरू कर दिया, धमकियां दी। मुसल्लह अफराद जो कि गार्ड्स थे उनके साथ वो उनके घर में दाखिल हुईं, जो कि किसी भी तौर पर गैर कानूनी अमल है और इस चीज़ की कानून किसी भी तरह से इजाज़त नहीं देता। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसमें 452 लगाई कि ये जनाब किसी के घर में हाउस अरेस्ट पास किया है, किसी के घर में मतलब कि उन्होंने गैर कानूनी इलीगली दाखिल हुई हैं, ये तो ठीक है और इसकी सज़ा भी 7 साल है, ठीक है। इसके बाद उन्होंने कहा कि इसमें 427 लगाई गई कि कोई ऐसा नुकसान जो कि 50 रुपये की मालियत से ज़्यादा का नुकसान कोई शख्स अगर करता है तो उसको सेक्शन जो लगता है वो 427 ताज़ीरात पाकिस्तान लगता है, जिसकी सज़ा 2 साल की जो है कैद बताई जाती है कानून के मुताबिक। और इसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसमें लगा दिया 506 की धमकियां दी गई, वो भी ठीक है। और इसके अलावा जो उसको उस खातून को उज़्मा खान और हुमा खान को बोतल मारी गई, शीशा मारा गया, उसमें उसका मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद जो है वो 337F1 लगाई गई जिसकी सज़ा 1 साल है, और उसके बाद 337L2 लगाई गई जिसकी सज़ा 2 साल कैद है। तो इस तरह से मैं समझता हूँ कि ये जो 5 सेक्शन लगाए गए हैं, इनके अलावा भी कुछ ऐसे सख्त कवानीन या सख्त कानूनी कार्रवाई और सेक्शन लगाए जा सकते थे इस FIR में, जिसमें सबसे बुनियादी चीज़ थी कि जब आप किसी के पास इस तरह से उसके घर में दाखिल होते हैं, उसको हरासा करते हैं और उसके बाद वहाँ पर एक दहशत का माहौल क्रिएट करते हैं, तो डेफिनेटली 780A लगनी चाहिए थी। और FIR में क्लियर बताया गया है कि जिस तरह से तिजोरियों को तोड़कर गार्ड्स की मौजूदगी में 15 से ज़्यादा जो अफराद थे वो मौजूद थे वहाँ पर मुसल्ला, उन्होंने ख़वातीन के साथ ज़्यादती करने की कोशिश की और उन ख़वातीन ने जो हमलावर हुई उन्होंने गार्ड से कहा कि इनको उठाओ और इनको ले जाओ, इनके साथ ज़्यादती करो। उसका कोई सेक्शन ना इसके ऊपर लगाया गया। और जो चोरी की गई है अपना दरख्वास्त में लिखा गया है और FIR में भी लिखा गया है कि चोरी का सामान लेकर वो
50 लाख के लगभग जो अमाउंट थी उसकी चोरी की गई, लेकिन उसकी 380 नहीं लगाई गई, इसमें चोरी की दफ़ा नहीं लगाई गई। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह से ISI का जिक्र किया गया वीडियो में देखा जाए अगर, तो वो कहती है खातून के इनको ISI के हवाले किया जाए। तो इस तरह से पाकिस्तान के एक बहुत बड़े इदारे को भी उन्होंने इस अपने घनौने जुर्म में शामिल किया, उनका नाम इस्तेमाल किया कि जैसे मतलब कि ISI जो है इन्हीं के कहने पे चलती है। तो इस पर भी कोई कानूनी तौर पर एक्शन ना लिया गया। तो यहाँ पर ये कहा जाए कि इस FIR को बिल्कुल भी एक मामूली FIR समझकर रजिस्टर किया गया है, तो ये बड़ी ज़्यादती की गई है। चाहे वो खातून हुम्मा खान थी या वो उज़्मा खान थी जो मुस्तगीसा है इस FIR की, जिसके साथ ये ज़्यादती की गई है। तो ये कानून जो है वो सबके लिए बराबर है। कानून की नज़र में कोई अमीर गरीब या कोई ताकतवर या कोई कमज़ोर जो है वो अलग अलग कानूनी हैसियत नहीं रखते, बल्कि सबके लिए कानून सबको एक नज़र से देखता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि ये जो FIR रजिस्टर्ड हुई है ये सोशल मीडिया के प्रेशर पे हुई है। यहाँ पर ख़वातीन ने जिस तरह से बदमाशी की है, जिस तरह से जुल्म किया है, आप देखें कि किस तरह से वो वीडियो में देखते हैं आप कि वो माफ़ी मांगती है, उससे कहती है कि जी मुझे माफ़ कर दें, हमें छोड़ दें। लेकिन वो मतलब कि जो मलिक रियाज की बेटियां हैं वो इस बात पर नहीं आ रही कि उनको माफ़ करने की तरफ, बल्कि उनके ऊपर वो कुछ कोई कहते हैं कि शराब उंडेली गई है, कोई कहते हैं कुछ और चीज़ उंडेली गई है कि आपको हम जला देंगे या आग लगा देंगे, वट जो भी है। वो तो भी पुलिस की तफ्तीश में बात सामने आएगी कि वो क्या चीज़ थी। लेकिन इतना कौन हक देता है कानून में कि एक औरत जाती है किसी के घर में, वहाँ जाकर इस कदर दहशत फैलाने के बाद उसकी बाकायदा वीडियो बनाकर ये कहती है कि मैं तुम्हें वीडियो जो है वायरल करूँगी, मैं तुम्हें बदनाम करूँगी, तुम्हें बताऊँगी तुम क्या हो। तो क्या ये पाकिस्तान में रहने वाले किसी भी शख्स को इस चीज़ की इजाज़त है कि वो किसी दूसरे शहरी के साथ इस तरह का सलूक करे? तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है पाकिस्तान की हुकूमत पर भी, जिस पर मुझे बड़ा अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ये FIR में पढ़ता हूँ तो इसमें तो बहुत सारी कमज़ोरियाँ हैं। जो सेक्शन लगाए गए हैं, जो लगाए जाने चाहिए वो नहीं लगाए गए। गोया कि अगर वो लगाना चाहें तो मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त देकर ये जो दफ़ात नहीं लगाई गई चोरी वगैरह की तो वो शामिल करवा सकते हैं। लेकिन जो पुलिस ने नई दफ़ात लगाई, मुझे ये बात समझ से बाहर है। और जो FIR डिले की गई है उसकी कोई खातर खा वजह बयान नहीं की गई। तो मैं समझता हूँ कि ये अब सवाल है और ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है अदलिया पर कि अदलिया इसको किस नज़र से देखती है। क्या अदालतें इन्हें ज़मानतों पर रिहा करती हैं या इनको करार वाक़ई सज़ा देती हैं? तो मेरा जो ज़ाती ख्याल है कि ये जिस तरह से मीडिया का प्रेशर है, सोशल मीडिया का प्रेशर है, पब्लिक का प्रेशर है, मुमकिन है ये सेशन कोर्ट से जो है ये इनकी जो ज़मानतें हैं वो खारिज हो जाएं और ये हाई कोर्ट तक जाएं। लेकिन मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि यहाँ पर जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है, और हुकूमत वक्त को भी चाहिए और अदलिया को भी चाहिए कि वो इसको एक टेस्ट केस बनाकर पेश करें ताकि कोई भी अमीर आदमी या उसके बच्चे उठकर पाकिस्तान के इदारों को बदनाम ना करें और अपनी ताकत के नशे में किसी के साथ इस कदर ज्यादती ना करें। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।